क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को देखा है? इस बारे में सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के दौर से इख्तलाफ चला रहा है। बाज़ सहाबा की राय ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को अपनी इन आँखों से नहीं देखा। उनकी तरी कुरान करीम की ये आयत है कि निगाहें उसका अहाता नहीं कर सकती, ला तुदरिकुहुल अब्सार। लेकिन जमहूर सहाबा और ताबईन की राय और राहिज कौल यही है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस्मानी आँखों से भी और दिल की आँखों से भी अल्लाह ताला को देखा है, क्योंकि खुद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को देखा? तो आपने फरमाया, हाँ, राईतु रब्बी अज़्ज़ वजल। नेज़ तिबरानी में हज़रत इब्न अब्बास का कौल मनकूल है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को देखा, दिल से भी और आँख से भी। यहाँ मर्रतैन से मुराद 2 मरतबा देखना नहीं है, बल्कि मतलब ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को दोनों तरह से देखा, दिल की आँखों से भी और सर की आँखों से भी। इलावाज़ी जब हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा गया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को कैसे देखा, कुरान में तो है ला तुदरिकुहुल अब्सार, निगाहें उसका अहाता नहीं कर सकती। तो हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, वयहकुज़ाका इज़ा तजल्ला बिनूरिल्लज़ी व नूरुहु, तेरा भला हो तो इस तरह निगाहें नहीं देख सकती कि अल्लाह ताला का मुकम्मल इदराक करें, इसका कामिल अहाता करें। अब्दुल्ला बिन शकीक रहमतुल्लाह ताला अलैह कहते हैं, मैंने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, अगर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की होती तो मैंने आपसे ज़रूर पूछा होता। उन्होंने पूछा, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या बात पूछते? मैंने कहा, मैं पूछता क्या आपने अपने रब को देखा था? तो हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, ये बात तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी थी, तो आपने फरमाया कि मैंने अपनी आँखों से नूर के हिजाब को देखा था। मालूम हुआ कि इस तरह देखना कि निगाहें मुकम्मल इदराक करें, जैसे जन्नत में अल्लाह ताला नसीब करेंगे, ऐसा दुनिया में कोई नहीं देख सकता। हाँ, फिल जुमला हक़ ताला शानहू को देखना मुमकिन है। और यही रिवायत सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज में मुयस्सर हुई, और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी खुसूसियत है जिसमें आपका कोई शरीक नहीं। लिहाजा इस सूरत में कोई इख्तिलाफ नहीं रहा, तमाम रिवायात में भी तत्बीक हो जाती है। रूज़ी से नकल किया गया है कि मैंने इमाम अहमद से कहा, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, वो फरमाती हैं कि जो शख्स ये समझे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब को देखा तो उसने अल्लाह पर बड़ा झूठ बोला है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की इस हदीस पर लोग बड़े शशोपंज में हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की इस हदीस का किस दलील से जवाब दिया जाए? ऊपर रिवायात की तत्बीक से ये जवाब मफ़हूम हो गया कि इससे मुराद अल्लाह ताला को कामिल इदराक और सारे इल्म के साथ जान लेने की नफ़ी है। हज़रत इमाम अहमद रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में अगर बात की जाए तो उन्होंने जवाब दिया कि हज़रत आयशा की इस हदीस का जवाब खुद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद में मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है, राईतु रब्बी अज़्ज़ वजल। ऊपर रिवायात और तत्बीक से बात वाज़ी हो गई कि अल्लाह के रसूल ने अपने रब को देखा है। हाँ, कामिल इदराक के साथ नहीं देखा, इसलिए कि इस तरह का दीदार दुनिया में मुमकिन नहीं है। ये दीदार अल्लाह ताला जन्नत में करवाएंगे। अलबत्ता फिल जुमला देखने में कोई इश्काल नहीं, इस तरह का दीदार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने करवाया। जमहूर सहाबा और ताबईन का यही मज़हब है, और मुहक्किकीन का राहिज कौल यही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर की आँखों से अल्लाह ताला को देखा। फ़कत वल्लाहु आलिम, इस बारे में मज़ीद तो बेहतर अल्लाह ताला ही जान सकते हैं और अल्लाह ही रहनुमाई कर सकते हैं। हम सिर्फ़ और सिर्फ क़यास आराई पर मबनी और मुख्तलिफ़ तौज़ीहात से जो चीज़ें बातें हासिल होती हैं, हम उन बातों का ही ज़िक्र किया जा सकता है। दूसरी जानिब सवाल ये पैदा होता है कि तमाम तर मामलात में वाक़या मेराज की क्या हैसियत है, यानी वाक़या मेराज क्या है कुरान, हदीस और सीरत की रोशनी में। वाक़या मेराज अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से बुनियादी तौर पर एक निशानी है, जिसके बारे में बारहा जिक्र किया गया है और चश्मे ज़दन में बाज़ाहिर रूनुमा हुआ, लेकिन हकीकत में इसमें कितना वक्त लगा ये अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर जानते हैं। दूसरी जानिब हमें अपनी गलतियों और कोताहियों पर मुआफ़ी भी मांगनी चाहिए।
یعنی اگر کسی روایت کو صحیح طرح سے بیان کرنے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر معاف فرمائے، یا کوئی زیر زبر کا بھی فرق آ جائے تو ہم اللہ تعالیٰ سے اس تمام تر معاملے میں اللہ تعالیٰ سے صرف اور صرف معافی ہی مانگ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس واقعے میں اپنے محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی قدرت کاملہ کا مشاہدہ کرایا۔ واقعہ معراج اعلان نبوت کے 10ویں سال اور مدینہ ہجرت سے 1 سال پہلے مکہ میں پیش آیا۔ ماہ رجب کی 27ویں رات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے ارشاد فرماتا ہے، اے فرشتو، آج کی رات میری تسبیح بیان مت کرو، میری حمد و تقدیس کرنا بند کر دو۔ آج کی رات میری اطاعت و بندگی چھوڑ دو، اور آج کی رات جنت الفردوس کو لباس اور زیور سے آراستہ کرو۔ میری فرما برداری کا کلا اپنے سر پر باندھ لو۔ اے جبرائیل، میرا یہ پیغام میکائیل کو سنا دو کہ رزق کا پیمانہ ہاتھ سے علیحدہ کر دے۔ اسرافیل سے کہہ دو کہ وہ سور کو کچھ عرصے کے لیے موقوف کر دے۔ اسرائیل سے کہہ دو کہ کچھ دیر کے لیے روحوں کو قبض کرنے سے ہاتھ اٹھا لے۔ رضوان سے کہہ دو کہ وہ جنت الفردوس کی درجہ بندی کرے۔ مالک سے کہہ دو کہ دوزخ کو تالا لگا دے۔ خلد بری کی روحوں سے کہہ دو کہ آراستہ و پیراستہ ہو جائیں اور جنت کے محلوں کی چھتوں پر صف بستہ کھڑی ہو جائیں۔ مشرق سے مغرب تک جس قدر قبریں ہیں ان سے عذاب ختم کر دیا جائے۔ آج کی رات میرے محبوب حضرت محمد کے استقبال کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یہ معراج النبوہ سے لیا گیا ہے یہ واقعہ اور یہ روایت۔ چشم زدن میں عالم بالا کا نقشہ بدل گیا۔ حکم ربی ہوا، اے جبرائیل اپنے ساتھ 70,000 فرشتے لے جاؤ۔ حکم الہی سن کر جبرائیل امین علیہ السلام سواری لینے جنت میں جاتے ہیں، اور آپ نے ایسی سواری کا انتخاب کیا جو آج تک کسی شہنشاہ کو بھی میسر نہ ہوئی۔ میسر ہونا تو دور کی بات ہے، دیکھی تک نہ ہوگی۔ اس سواری کا نام براق ہے۔ تفسیر روح البیان میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے براق پر کوئی سوار نہیں ہوا۔ ماہ رجب کی 27ویں شب کس قدر پرکیف رات ہے۔ مطلع بالکل صاف ہے، فضاؤں میں عجیب سی کیفیت طاری ہے۔ رات آہستہ آہستہ کیف و نشاط کی مستی میں مست ہو رہی ہے۔ ستارے پوری آب و تاب کے ساتھ جھلملا رہے ہیں۔ پوری دنیا پر سکوت و خاموشی کا عالم طاری ہے۔ نصف شب گزرنے کو ہے کہ یکایک آسمانی دنیا کا دروازہ کھلتا ہے۔ انوار و تجلیات کے جلوے سمیٹے حضرت جبرائیل علیہ السلام نورانی مخلوق کے جھرمٹ میں جنتی براق لیے آسمان کی بلندیوں سے اتر کر حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لاتے ہیں، جہاں ماہ نبوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محو خواب ہیں۔ آنکھیں بند کیے، دل بیدار لیے آرام فرما رہے ہیں۔ حضرت جبرائیل امین ہاتھ باندھ کر کھڑے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ اگر آواز دے کر جگایا گیا تو بے ادبی ہو جائے گی۔ فکر مند ہیں کہ معراج کے دلہے کو کیسے بیدار کیا جائے۔ اسی وقت حکم ربی ہوتا ہے، یا جبرائیل قبل قدمی آئے جبرائیل، میرے محبوب کے قدموں کو چوم لے تاکہ تیرے لبوں کی ٹھنڈک سے میرے محبوب کی آنکھ کھل جائے۔ اسی دن کے واسطے میں نے تجھے کافور سے پیدا کیا تھا۔ حکم سنتے ہی جبرائیل امین آگے بڑھے اور اپنے کافوری ہونٹ محبوب دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پائے ناز سے مس کر دیے۔ یہ منظر بھی کس قدر حسین ہوگا جب جبرائیل امین علیہ السلام نے فخر کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دیا۔ حضرت جبرائیل امین کے ہونٹوں کی ٹھنڈک پا کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیدار ہوتے ہیں اور دریافت کرتے ہیں کہ جبرائیل کیسے آنا ہوا۔ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خدائے بزرگ و برتر کی طرف سے بلاوے کا پروانہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یا رسول اللہ تعالیٰ آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے چلیے۔ زمین سے لے کر آسمانوں تک سارے گزرگاہوں پر مشتاق دید کا ہجوم ہاتھ باندھے کھڑا ہے۔ یہ بھی معراج النبوت کی روایت ہے۔ چنانچہ آپ نے سفر کی تیاری شروع کی۔ اس موقع پر حضرت جبرائیل امین نے آپ کا سینہ مبارک چاک کیا اور دل کو دھویا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ میرے پاس ایک آنے والا آیا اور اس نے سینہ چاک کیا۔ سینہ چاک کرنے کے بعد میرا دل نکالا۔ پھر میرے پاس سونے کا ایک تشت لایا گیا جو ایمان و حکمت سے لبریز تھا۔ اس کے بعد میرے دل کو دھویا گیا، پھر وہ ایمان و حکمت سے لبریز ہو گیا۔ اس قلب کو سینہ اقدس میں اس کی جگہ پر رکھ دیا گیا۔ یہ بخاری شریف جلد اول صفحہ نمبر 568 پر یہ روایت موجود ہے۔ مسلم شریف میں ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سینہ چاک کرنے کے بعد قلب مبارک کو زمزم کے پانی سے دھویا اور سینہ مبارک میں رکھ کر سینہ بند کر دیا۔ یہ بھی مسلم شریف کی جلد اول میں صفحہ نمبر 92 پر یہ بات درج ہے۔ اور حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قلب ہر قسم کی کجی سے پاک اور بے عیب ہے، اور اس میں 2 آنکھیں ہیں جو دیکھتی ہیں اور 2 کان ہیں جو سنتے ہیں۔ یہ فتح الباری جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 610 پر درج ہے۔
सीने अक़दस के शक किए जाने में कई हिकमतें हैं, जिनमें एक हिकमत ये है कि क़ल्ब अतहर में ऐसी क़ुव्वत क़ुदसिया शामिल हो जाए जिससे आसमानों पर तशरीफ़ ले जाने और आलम समावात का मुशाहिदा करने, बिलखसूस दीदार इलाही करने में कोई दिक्कत और दुश्वारी पेश न आए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर अनवर पर इमामा बांधा गया। अल्लामा काशफी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, शब मेराज हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इमामा शरीफ पहनाया गया, वो इमामा मुबारक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 7,000 साल पहले का तैयार किया हुआ था। 40,000 मलाइका इसकी ताज़ीम व तकरीम के लिए इसके इर्द गिर्द खड़े थे। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर की एक चादर पहनाई, ज़मुर्द की नालैन मुबारक पाँव में ज़ेबतन फरमाई और याकूत का कमर बांधा। अल्लाह ताला हमें रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीद, उनकी सुन्नतों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।